अस्सलाम वालेकुम। सिंध बोर्ड से 11वीं जमात का उर्दू का पेपर देने वाले तलबा के लिए कसीर इंतखाबी सवालात के हवाले से वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं। इस सिलसिले की आखिरी वीडियो है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप अपनी इम्तिहानी तैयारी में इससे ज़रूर मदद लेंगे। बगैर किसी ताख़ीर के वीडियो का आगाज़ करते हैं। सवाल देखिए, ये अरकान कहते हैं बुखार को, फालिज को, हाफजे की ख़राबी को या पीलिया जिगर की ख़राबी को। दुरुस्त जवाब है पीलिया यानी जिगर की ख़राबी को ये अरकान कहते हैं। सवाल देखिए, मामूली सा निस्यान भी हो सकता है इसमें निस्यान है नुकसान, नसों की ख़राबी, भूलने की बीमारी या चक्कर आना। दुरुस्त जवाब है भूलने की बीमारी। सवाल देखिए, शेख व ब्राह्मण से मुराद है दो ज़ातें, दो अशख़ास, अमीर व गरीब या मुस्लिम और गैर मुस्लिम। दुरुस्त जवाब है मुस्लिम और गैर मुस्लिम। सवाल देखिए, लफ्ज़ कासिद का मतलब है इरादा करने वाला, पैगाम ले जाने वाला, डाकिया, दरमियाना ज़िंदगी गुजारने वाला। जवाब है पैगाम ले जाने वाला। सवाल देखिए, लफ्ज़ इस्तख़वान के मतलब है दस्तरखान, आहिनी टोपी, ख्वांचा या ढांचा। दुरुस्त जवाब है ढांचा। लफ्ज़ महमीज़ के माने हैं बड़ी मेज़, मेहमानों का कमरा, घोड़े की रकाब या जिस लफ्ज़ पर हमज़ा हो। दुरुस्त जवाब है घोड़े की रकाब। अगला सवाल देखिए, संग व खिश्त के माने हैं साथ साथ, ईंट पत्थर, सींग या दीवाना। दुरुस्त जवाब है ईंट पत्थर। सवाल देखिए, लफ्ज़ देर के माने हैं ताख़ीर, शुमाली इलाके का शहर, गैर इस्लामी इबादतगाह या घर। दुरुस्त जवाब है गैर इस्लामी इबादतगाह। मेहर नीम रोज़ का मतलब है आधे दिन का रोज़ा, आधी मेहरबानी, बीवी का आधा महर या आधे दिन का सूरज। दुरुस्त जवाब है आधे दिन का सूरज। अगला सवाल देखें, अल्फाज आगाज़ और अंजाम में सन्नत पाई जाती है मुबालगा, तशबीह, तालील या तज़ाद। और दुरुस्त जवाब है तज़ाद। सवाल देखिए, सरसर एक हवा है जो चलती है जंगल में, समंदर पर, सहराओं में या दरियाओं पर। दुरुस्त जवाब है सहराओं में चलने वाली हवा को सरसर कहा जाता है। अगला सवाल है, इशरत ज़ीज़ से मुराद है गमज़दा हयात, ऐश वाली हयात, अबदी हयात या आब हयात। दुरुस्त जवाब है ऐश वाली हयात। अगला सवाल देखिए, भटके हुए को दिखाना चाहिए सीधा रास्ता, वाज़ेह नक्शा, टीवी पर मंजर या घर का रास्ता। दुरुस्त जवाब है सीधा रास्ता। अगला सवाल है, बेकसी करती है कमज़ोर, बीमार, हमला या बेबस। दुरुस्त जवाब है हमला। अगला सवाल, पयाम लतीफ़ पैगाम है बाबा फरीदुद्दीन गंजशकर का, सच्चल सरमस्त का, बहाउद्दीन ज़करिया का या शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह का। दुरुस्त जवाब है शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह का पैगाम है। सवाल देखिए, शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई की शायरी का अंदाज़ है अवामी, इस्लाही, सियासी या नातिया। दुरुस्त जवाब है इस्लाही। सवाल, ये ज़ुबान तेरी ताकत नमूना है अल्लाह की ताकत का, अल्लाह की रहमत का, कुदरत इलाही का या कुदरत आसमानी का। दुरुस्त जवाब है कुदरत इलाही का। सवाल देखिए, इंसान के हाथ में है तकदीर, तदबीर, तकरीर या ताबीर। दुरुस्त जवाब है तदबीर। सवाल देखिए, मियाँ ने बिल्ली को बंद कर दिया था कमरे में, बावर्ची खाने में, गुसल खाने में या कोयलों की कोठरी में। दुरुस्त जवाब है कोयलों की कोठरी में बंद कर दिया था। अगला सवाल देखें, लफ्ज़ महर व वफ़ा में महर से मुराद है बीवी का महर, सूरज, इनायत या खातून का नाम। दुरुस्त जवाब है इनायत। सवाल देखें, घाट पर उतरना के मानी हैं घाटा हो जाना, धोबी घाट पर आना, साहिल पर उतरना या हवाई अड्डे पर उतरना।
درست جواب ہے ساحل پر اترنا۔ اگلا سوال دیکھیں، اس جوڑے میں صنعت تضاد پائی جاتی ہے؟ چاند سورج، لوح و قلم، پھل پھول یا زردار بیزر؟ درست جواب ہے زردار بیزر۔ سوال دیکھیے، رئیس امروی کے قطعے کا عنوان ہے تنبہ تقدیر، گلستان، سائیڈ ایفیکٹس یا مہک؟ درست جواب ہے مہک۔ سوال دیکھیے، عرفان حیات ان کی ربائی ہے؟ آفاق صدیقی، جوش ملیح آبادی، صادق دہلوی یا میر انیس؟ درست جواب ہے جوش ملیح آبادی۔ سوال دیکھیے، پیام لطیف کا اردو ترجمہ انہوں نے کیا ہے؟ جوش ملیح آبادی، آفاق صدیقی، ناہید اختر یا میر انیس؟ درست جواب ہے آفاق صدیقی۔ اگلا سوال ہے، نصاب میں شامل حمد کے شاعر ہیں؟ آفاق صدیقی، جوش ملیح آبادی، ماہر القادری یا میر انیس؟ درست جواب ہے ماہر القادری۔ سوال دیکھیے، نصاب میں شامل نعت کے شاعر ہیں؟ جوش ملیح آبادی، آفاق صدیقی، اقبال عظیم یا ماہر القادری؟ درست جواب ہے اقبال عظیم۔ سوال دیکھیے، مشفق خواجہ ان کا خط ان کے نام ہے؟ آپشنز ہیں نیاز فتح پوری، نیاز الدین خان، جوش ملیح آبادی، صدیق جاوید یا میر مہدی مجروح؟ درست جواب ہے صدیق جاوید۔ سوال دیکھیے، آب حیات افسانے کا اردو ترجمہ انہوں نے کیا ہے؟ شیخ ایاز، شمشاد اختر، ناہید اختر یا آفاق صدیقی؟ درست جواب ہے ناہید اختر۔ سوال دیکھیے، ابو ظفر بہادر شاہ کے بھائی تھے؟ مرزا سلیم بہادر، مرزا غالب، مرزا شہزور یا میر مہدی مجروح؟ درست جواب ہے مرزا سلیم بہادر۔ سوال دیکھیے، لڑکی گندم کے کھیت میں کاٹ رہی تھی؟ گندم، لکڑیاں، سبزی یا گھاس؟ درست جواب ہے گھاس۔ سوال دیکھیے، خانہ صیاد کہتے ہیں شکاری کا گھر کو، قید خانے کو، تباہی کے گھر کو یا دھوکے باز کو؟ درست جواب ہے قید خانے کو خانہ صیاد کہا جاتا ہے۔ سوال دیکھیے، بھٹکے ہوئے کو دکھانا چاہیے؟ گھر کا پتہ، ٹی وی منظر، واضح نقشہ یا سیدھا راستہ؟ درست جواب ہے سیدھا راستہ۔ سوال دیکھیے، جہاں تیل پایا جاتا ہے وہاں چٹانیں ہوتی ہیں؟ بھربھری، پتھریلی، نرم یا مسامدار؟ درست جواب ہے مسامدار۔ عزیز طلباء، کثیر الانتخابی سوالات یعنی ایم سی کیوز کے سلسلے کی یہ آخری ویڈیو بھی آپ کے سامنے پیش کر دی گئی ہے۔ اگر ان تمام ویڈیوز میں شامل ایم سی کیوز کو آپ پڑھ لیتے ہیں اور یاد کر لیتے ہیں تو یقیناً یہ آپ کے لیے بہت مفید ثابت ہوں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے۔ بہت جلد ایک نئی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔